नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की इस सिटिंग में हम तस्मिया की हकीकत को समझने की कोशिश करते हैं। पिछली नशिस्तों के अंदर हमने ताउज़ की हकीकत को समझा और उस पर बहुत सारी बातें की। अगर आप मेरी उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्ले लिस्ट में जाके ताउज़ की हकीकत की वीडियोस को जो है वो देख सकते हैं। तो आज की नशिस्त के अंदर हम तस्मिया की हकीकत को समझने की कोशिश करते हैं। असल में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लोग जो हैं वो बहुत आम मानों में लेते हैं, हालांकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अंदर बहुत सारी रहमतें, बरकतें, यकीन और तवक्कल की ताकत जो है वो मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अंदर जो राज छुपे हुए हैं, उन राजों में से चंद राजों को मैं आपके सामने जो है वो यहाँ पर खोलने की कोशिश करता हूँ। नंबर 1, बिस्मिल्लाह के अंदर खलूस नियत का राज जो है वो छुपा हुआ है। नंबर 2, बिस्मिल्लाह के अंदर ईमान की ताकत का राज जो है वो छुपा हुआ है। बिस्मिल्लाह के अंदर सीधी राह पर कैसे चलना है, उसका राज जो है वो बिस्मिल्लाह के अंदर छुपा हुआ है। वो लोग जिन पर अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात की ख़ास रहमत होती है, उन लोगों में शमूलियत का तरीका जो है वो बिस्मिल्लाह के अंदर जो है उस राज के बारे में जो है वो बातें मौजूद हैं। खुद की पहचान का राज बिस्मिल्लाह के अंदर जो है वो मौजूद है। और अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात की रहीमी और करीमी के जलवों को हम किस तरह देख सकते हैं, उसका राज भी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अंदर जो है वो पोशीदा है। इन तमाम बातों को जो मैंने अभी बयान की, हम इस नशिस्त के अंदर कुरान और हदीस की रोशनी में समझने की कोशिश करते हैं। तो नाजरीन, इंसान शैतान मरदूद के वार से बचने की भरपूर कोशिश करता है। वो लोग जो इन शैतान के वार से बच निकलते हैं, तो वो लोग अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह में चले जाते हैं। पनाह में जाने का मतलब अल्लाह की रहमत जो है वो हमें अपने हसार के अंदर जो है वो ले लेती है। अल्लाह तबारक व ताला की मेहरबानी हमारे साथ शामिल हो जाती है। दर हकीकत हमने इस यकीन और तवक्कल के साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पढ़ना है कि हमारा रब हमारे साथ जो है वो मौजूद है। कुरान पाक के अंदर अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात इरशाद फरमाती है, सूरा बकरा आयत नंबर 186, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मेरे बंदे, तो नाजरीन इस बात पे गौर कीजिएगा, अल्लाह की ज़ात मेरे और आपके प्यारे आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या इरशाद फरमा रही है, ए नबी जब मेरे बंदे। तो ज़रा गौर कीजिएगा, अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात आप पर कितना मान कर रही है। आप पर मान करके अल्लाह की ज़ात कह रही है, ए नबी जब मेरे बंदे आपसे मेरे बारे में पूछें तो आप उनसे कह दीजिए कि मैं इतना करीब हूं, इतना करीब हूं, जब कोई मुझे पुकारता है तो मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूं, लिहाजा वो भी मेरी बात दिल से कबूल करे। तो इस आयत मुबारका के अंदर इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है। मैं दोबारा अपनी इस बात को रिपीट करता हूं, नाजरीन इस बात पर गौर कीजिएगा, लिहाजा वो मेरी बात दिल से कबूल करे और मुझ पर ईमान लाए ताकि वो राह रास्त पर आ जाए। तो ये मैंने आपके सामने सूरा बकरा की आयत नंबर 186 जो है उसका तर्जमा जो है वो पेश किया है। इस तर्जमे के अंदर अगर हम इस आयत को समझ लें तो हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अंदर जो हकीकत छुपी हुई है उस हकीकत को पा सकते हैं। तो नाजरीन ज़रा गौर कीजिएगा, मेरे रब ने कितने मान के साथ इरशाद फरमाया,
اے نبی جب میرا بندہ آپ سے میرے بارے میں پوچھے، میں آپ کو الفاظ میرے پاس جو ہے وہ یہاں پر موجود نہیں ہے، میں بیان نہیں کر سکتا ان لفظوں کو کہ کس مان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے ارشاد فرمایا، اے نبی جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ ان سے کہہ دیجئے میں اتنا قریب ہوں، جب کوئی مجھے پکارتا ہے تو میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں۔ لیکن یہ مقام کب آئے گا؟ یہ مقام اس وقت آئے گا جب آپ صدقے دل سے، سچے دل سے اس بات کو قبول کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے۔ تو صدقے دل سے ان باتوں کو جب تک ہم تسلیم نہیں کریں گے، تب تک ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر جو حقیقت چھپی ہوئی ہے، ہم اس حقیقت کو جو ہے وہ پا نہیں سکتے۔ تو ناظرین، یہاں پر میرا آپ سے ایک سوال ہے، کیا ہم نے اپنے رب کو مانا ہے؟ صرف لفظی طور پر مانا ہے یا حقیقی طور پر مانا ہے؟ کیا میرا یقین ہے کہ میں ظاہری اور باطنی طور پر جتنے بھی کام کرتا ہوں میرا رب ان کاموں کو جانتا ہے؟ اگر تو میں لفظی طور پر جو ہے وہ صرف رسمن طور پر اس بات کو مانتا ہوں تو پھر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر جو حقیقت چھپی ہوئی ہے اس حقیقت کو حاصل نہیں کر سکتا۔ اس حقیقت کو حاصل کرنے کے لیے مجھے صدقے دل سے، سچے دل سے اس بات کا اقرار کرنا پڑے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ میری، آپ کی، ہم سب کی پکار کو سنتا ہے۔ تو اس نقطے پر، اس پوائنٹ پر ہمیں کھڑا ہونا پڑے گا۔ جب ہم اس نقطے پر کھڑے ہوں گے تو پھر ہم بسم اللہ کی حقیقت کو جو ہے وہ پا سکتے ہیں۔ تو یہ پہلا نقطہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا، جب تک ہم صدقے دل سے، سچے دل سے اقرار نہیں کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ہماری پکار کو سنتی ہے، تب تک جو ہے وہ نہ تو ہمیں وہ راہ راست پر لے کے آئے گا، سیدھے راستے پر لے کے آئے گا، تب تک ہمارے اندر ایمان کی جو روشنی ہے وہ بھی منور نہیں ہوگی۔ تو ناظرین، اس نقطے کو جو ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور اسی آیت مبارکہ کی روشنی میں میرے پیارے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ ایک حدیث مبارکہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اور یہ حدیث مبارکہ ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے 6805۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اللہ عز و جل فرماتا ہے، میرے بندے میرے بارے میں جو گمان کرتے ہیں میں اس کو پورا کرنے کے لیے اس کے پاس ہوتا ہوں۔ جب وہ مجھے یاد کرتے ہیں تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، جب وہ مجھے دل میں یاد کرتے ہیں تو میں بھی دل میں یاد کرتا ہوں، اگر وہ مجھے محفل میں یاد کرتے ہیں تو میں ان کی محفل سے اچھی محفل، خوبصورت محفل، اعلیٰ محفل میں اسے یاد کرتا ہوں۔ اگر کوئی بندہ ایک ہاتھ میرے قریب ہوتا ہے تو میں 4 ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں۔ اگر کوئی بندہ میری طرف چل کے آتا ہے تو میں اپنے اس بندے کی جانب دوڑ کے جاتا ہوں۔ تو ناظرین، اس حدیث مبارکہ کو پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آیت مبارکہ جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے پیش کی، سورہ بقرہ کی 186، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات اپنے بندے پہ مان کر کے کہتی ہے کہ اے بندے، اے نبی، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں، تو اللہ نے آپ پر مان کیا کہ اے نبی جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھیں تو آپ نے کیا کہنا ہے؟ آپ نے کہنا ہے میں اپنے بندے کی پکار کو سنتا ہوں۔ لیکن ایسا ہوگا کب؟ ایسا ہوگا اس وقت جب آپ صدقے دل سے اپنے رب کو مانیں گے، پھر ایسا ہوگا۔ اور اسی حدیث مبارکہ میں آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ جب میرا بندہ اللہ کو یاد کرتا ہے پھر اللہ جو ہے وہ اپنے بندے کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو اس حدیث مبارکہ اور اس آیت مبارکہ کو جو ہے وہ آپ کے سامنے میں نے پیش کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔